Dear students, Assalamu alaikum. I am Ghulam Mustafa, teacher, high school, Gonchubutra Zone, Lingate, and today our topic is life of workers for class 10th, subject social science, branch history, chapter age of industrialization. And dear students, in this video session we shall discuss the life of the workers during industrial revolution. And dear students, in Victorian Britain, there was no shortage of human labor. Poor peasants and vagrants moved to the cities in large numbers in search of jobs, waiting for work. बच्चों हम देखते हैं कि इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन सबसे पहले बरतानिया से शुरू हुआ, इंग्लैंड से शुरू हुआ. इसके बाद इसका फैलाव यूरोप के दूसरे ममालिक तक फैल गया था. तो बच्चों इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के टाइम में हम यहाँ पर देखते हैं कि बरतानिया में लेबर्स की कमी नहीं थी. बहुत ज़्यादा लेबर्स थे जो माइग्रेशन कर रहे थे गाँव से, या खानाबदोश लोग जो माइग्रेशन कर रहे थे शहरों की ओर काम की तलाश में. बहुत ज़्यादा लोग शहरों की ओर बढ़ रहे थे काम की तलाश में. इससे क्या हुआ था कि जो मज़दूर शहर की ओर बढ़ रहे थे काम की तलाश में, इनको वेट भी करना पड़ा. बहुत ज़्यादा वेट भी इनको करना पड़ा. किसकी तलाश में? काम की तलाश में. कुछ लेबर जो थे जिनके कनेक्शंस थे फैक्ट्री में, उनको जल्दी ही जॉब मिला था. कुछ के कनेक्शंस नहीं थे, इनको बच्चों वेट करना पड़ा. उन्होंने अपनी उनकी जो हालत थी उस वक़्त वो ख़राब थी क्योंकि इनके पास पैसे भी नहीं थे. उनको जब इनको काम मिला उससे पहले उन्होंने अपनी ज़िंदगी गुजारी पुलों के नीचे, फुटपाथों पर वो रहे, या शेल्टर जो पनाहगाहें थे वहाँ पर वो रहे, भेड़ बकरियों की तरह रहे. उनकी हालत ख़राब भी हो चुकी थी क्योंकि सर्दी का मौसम भी था, या वहाँ पर फैसिलिटीज़ जो एक ह्यूमन्स को चाहिए वो वहाँ पर अवेलेबल नहीं थी. तो मतलब ये कि कंडीशंस मिजरेबल थी. तो यहाँ पर हम बच्चों इस वक्त बात करें मिड 19th सेंचुरी की. मिड 19th सेंचुरी में बच्चों चूँकि लेबर्स बहुत ज़्यादा थे, जो फैक्ट्री मालिकान थे उन्होंने मशीनों के बजाय इंसानों से ही काम लिया. इंसानों से, क्योंकि वर्कर्स की भरमार थी, बहुत ज़्यादा वर्कर्स अवेलेबल थे जो ट्रेडिशनल मेथड से या प्रोडक्शन करते थे. तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो वर्कर्स थे, चूँकि जब वर्कर्स बहुत ज़्यादा थे काम उतना नहीं था शुरुआत में, तो जो वेजेस थे वो कम थे. ये सोचने की बात है, जब मज़दूर अवेलेबल ज़्यादा है काम कम था तो जो वेजेस थे वो कम थे. शुरुआत में जो हम देखते हैं कि एक लेबर से बहुत ज़्यादा काम लिया जाता था, मैक्सिमम वर्क एंड मिनिमम वेजेस दिए जाते थे. इससे क्या हुआ कि जो लोग थे, जो वर्कर्स थे, इनकी जो हालत थी वो बिल्कुल भी ख़राब थी. जैसे कि मैंने पहले ही आपको बताया कि कुछ की कनेक्शंस थे और कुछ के कनेक्शंस भी नहीं थे. सेकंड ये कि कुछ फैक्ट्रीज में सीजनल टाइम पर काम करना पड़ता था. जब वहाँ पर पीक सीजन होता था तो बच्चों वहाँ पर मजदूरी अच्छी मिलती थी. जब सीज़न का ऑफ होता था तो उन मजदूर वर्कर्स को वहाँ पर छुट्टी की जाती थी. इसके बाद उनको दूसरे काम की तलाश में निकलना पड़ता था. क्या कभी कभार ऐसे भी होते थे कि कुछ वर्कर जो थे जो गांव से आते थे वो गांव की ओर वापस चले जाते थे. इस तरह से ये सफ़र करते रहते थे. यहाँ पर बात ये है कि वर्कर्स जो थे वो इनकी हालत बिल्कुल भी ख़राब थी. इसके बाद जब फैक्ट्री मालिकान ने मशीनों का सहारा लिया तो वर्कर्स में एक थ्रेट पैदा होने लगा कि अब इनका काम मशीन्स करेंगे तो इससे इनका जॉब जाएगा, इनको काम नहीं मिलेगा. ये भी एक थ्रेट रहा. ये भी एक परेशानी थी जो इनके जहन में हमेशा वर्कर्स में रहती थी. वो इस वजह से वो एक्सप्लॉयट होते थे मालिकानों से, फैक्ट्री मालिकानों से. यहाँ पर हम बच्चों आगे बढ़ते थे कि वेजेस के बारे में, कि 19th सेंचुरी में थोड़ा बहुत कुछ किया गया था कि वेजेस या वेलफेयर जो लेबर्स का था इसके बारे में ध्यान दिया गया था, लेकिन बाद में उस पर भी उतना ज़्यादा ध्यान नहीं गया.
تو ان کی کنڈیشن کیونکہ گورنمنٹ جو تھی وہ زیادہ تر اب جو انڈسٹریلسٹ کلاس تھے ان کے ساتھ زیادہ فیور کر رہی تھی ایز کمپیئر ٹو لیبرس. تو یہاں پر ہم دیکھتے تھے کہ ورکر جو تھے وہ دن بھر کام کرتے تھے. اور تھرڈ پوائنٹ یہاں پر ڈیئر اسٹوڈنٹس کہ کام میں بھی فرق تھا, سیکس ڈسٹریبیوشن بھی تھا. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ایک آدمی کام کرتا تھا تو اس کی ویجز اچھی ہوتی تھی ایز کمپیئر ٹو وومن, جبکہ ایک عورت مرد کے برابر کام کرتی تھی فیکٹری میں, لیکن اس کو اتنا اجرت نہیں ملتی تھی جتنا کہ ایک آدمی کو ملتا تھا. اس کے بعد جو بچے تھے ان کو بھی فیکٹریز میں کام کرنا پڑتا تھا, لیکن ان کی ویجز بھی اتنے زیادہ نہیں تھے. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو ورکرز تھے لیٹر آورس میں جب انڈسٹریل ریولوشن نے ایک پیس پکڑی, یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جب مشینز کا زیادہ استعمال ہوا, انڈسٹریل ریولوشن ایکسپینڈ ہونے لگا, تو اس سے کیا ہوا کہ ایکسپلائٹیشن زیادہ بڑھنے لگی ورکرز میں. ورکرز لیو ان سلومس اینڈ انہیپی سراؤنڈنگ, ان میں کوئی پروویژن وہاں پر ڈرینیج سسٹم نہیں تھا, جس وجہ سے ان کے جو علاقے یہ ان علاقوں میں رہتے تھے جہاں پر گندگی اور بیماریاں زیادہ لگنے کا خطرہ چانسز رہتے تھے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, ٹائم بڑھنے کے ساتھ ساتھ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد آفٹر 1840 یہاں پر دیکھتے ہیں کہ بلڈنگ ایکٹیویٹیز شہروں میں زیادہ ہونے لگی. اس وجہ سے بلڈنگ ایکٹیویٹیز جو بڑھنے لگی شہروں میں, اس سے اپرچونیٹیز پیدا ہوگی امپلائمنٹ کی, تو امپلائمنٹ بڑھنے لگا. اس کے بعد میں نے پہلے بتایا آپ کہ صنعتی انقلاب جب زیادہ پھیلنے لگا, بزنس زیادہ ایکسپینڈ ہونے لگا, کولونیزم امپریلزم زیادہ بڑھنے لگا, تو اس وجہ سے روڈز کامز روڈ نیٹ ورک بھی بڑھنے لگی, ریلوے لائنیں بھی بچھنے لگی. اس وجہ سے مزدوروں کی مانگ, لیبرز کی مانگ زیادہ بڑھنے لگی. تو اس ٹائم پر ہم دیکھتے ہیں کہ اب جو مزدوری تھی ان کو تھوڑا بہت اس میں کچھ قوانین لائے گئے تاکہ مزدوروں کی جو لائف ہے اس کو سدھارا جا سکے. غرض یہ کہ انڈسٹریل ریولوشن میں مزدوروں کو کافی مشقت کرنی پڑی. اس کے بعد آنے والے سالوں میں اس کے بعد موومنٹس بھی چلی انڈسٹری مالکان کے خلاف یا کیپٹلزم سسٹم کے خلاف. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, ان شارٹ یہاں پر ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جو مزدور تھے, ورکرز تھے, ان کی کنڈیشن بالکل بھی میزریبل تھی ڈیورنگ انڈسٹریل ریولوشن. ڈیئر اسٹوڈنٹس, آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ.